अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक ही हूँ। अच्छा, क्यों, क्या हुआ? कुछ नहीं यार, मैं सोच रहा हूँ आजकल के हालात पे। क्या हुआ है हालात को? मैं जो ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और 4G और 5G की वजह से इंसान की सेहत पे जो असरात हैं ना, उस पर मैं सोच रहा था सुबह कि यार ये हम किधर जा रहे हैं। टेक्नोलॉजी के नाम पे हमारे साथ क्या खेल खेला जा रहा है। 4G और 5G ने आपकी ज़िंदगी को क्या कर डाला है जनाब? 4G और 5G ने जीना मरना हराम कर दिया। हाँ, वो कैसे? वो ऐसे कि हमें बताया जाता है, मैं नाजरीन के साथ इंफॉर्मेशन भी शेयर करना चाहूँगा और साथ में उनको सबूत के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा। एक वेबसाइट है globalresearch.ca, ये कैनेडियन थिंक टैंक है जो आजकल के जो हालात हैं, जो भी टेक्नोलॉजी पे और दुनिया में वार इंडस्ट्री में क्या कुछ हो रहा है, फाइनेंशियल इंडस्ट्री में क्या हो रहा है, कितने घपले हो रहे हैं, वो उस पर ना उनकी बड़ी गहरी नज़र होती है। उनके बड़े बड़े थिंक टैंक्स हैं जिनकी 50 साल 60 साल उनका ना एक्सपीरियंस है, उस पर वो बात करते हैं कि ये ऐसे हो। अच्छा, आप कहना क्या चाहते हैं? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं उनकी ये जो थिंक टैंक्स के जो रिपोर्ट्स हैं वो मैं फिर 10 साल से पढ़ रहा हूँ, देख रहा हूँ कि भाई ये हो क्या रहा है। अब एक रिपोर्ट कल आई, उसमें अमेरिकन साइंटिस्ट थे डॉक्टर गोहर वेग, समथिंग लाइक दिस उसका नाम था। वो एक घंटे का उनका लेक्चर है। वो बता रहे थे कि वी आर नाउ वर्किंग ऑन ब्रेन टेक्नोलॉजी। क्या मतलब ब्रेन टेक्नोलॉजी? मतलब कि जो हमारे दुनिया की जिनके कंट्रोल में ज़राए हैं वो इंसान के ब्रेन पे काम कर रहे हैं। कैसे? जैसे न्यूरोट्रांसमीटर जो आपके दिमाग में काम कर रहे हैं उनको कैसे छेड़ा जाए, कैसे आपसे गलत काम करवाए जाएं, उसमें तो ये भी बताया जा रहा था। और ये मेरे पास एक और सबूत से भी मुझे मालूम हुआ है कि आप चल रहे हैं, आपके दिमाग में कोई ख़याल आता है, वो उस टेक्नोलॉजी से वो ख़याल को भी पढ़ लेते हैं। अच्छा, यू मीन टू से कि वो हमें हिप्नोटाइज टाइप कर देते हैं? हिप्नोटाइप करेंगे, लेकिन वो भी रियली, ये नहीं है कि वो सच में हमें आवाज़ें सुनाई देंगी। रियल टाइम हिप्नोटाइप, वो इस लेवल पे टेक्नोलॉजी काम कर रही है। अब होता ये है कि आजकल लोग कहते हैं यार मेरा पेट बहुत ख़राब रहता है, मेरे जहन में बहुत तकलीफ़ है, मैंने कुछ भी नहीं किया, लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? ये जो माइक्रोवेव सेलुलर सेल लगे हुए हैं जितने भी हैं, उनकी जो रेज़ हैं 4G और 5G रेज़ इतनी स्ट्रॉन्ग है वो डायरेक्ट आपके दिमाग पे असर करती हैं जाके। अच्छा, हाँ जनाब, वो जो आप कहते हैं ना अचानक से कि भाई मेरे दिमाग फट रहा है, और सोचा भी कुछ नहीं, नींद से उठे हुए हैं भी फ्रेश, फिर भी दिमाग फट रहा है, इसका मतलब है कि देयर लाइज समथिंग इन द बॉटम। यानी कि असल कहानी कुछ और है। असल कहानी यह है कि हम जिन रेस में अभी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और जो हमारी नस्लें गुजारेंगी, इट्स प्रिकॉशन, इट्स डिज़ास्टर इन मेकिंग। अच्छा, इन्हीं रेस से आपकी प्रेगनेंसीज, आपके जो डिसऑर्डर्स हैं, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, और आपके लिवर के इश्यूज़ और आपके साइकोलॉजिकल हार्ट इश्यूज़ सब इनसे रिलेटेड है। हम कहते हैं यार हमने तो कुछ नहीं किया यार, मैंने खाना भी सही खाया, बंदा नज़र आ रहा है बिल्कुल दुबला पतला, वर्किंग कर रहा है, जॉगिंग कर रहा है, हर एक्टिविटी वो कर रहा है, फिजिकल एक्टिविटी अपने फिट रखने के लिए, अचानक हार्ट अटैक। अरे भाई किधर से हार्ट अटैक? मतलब यू वांट टू से कि ये जो रेज़ हैं ये हमारे बॉडी पार्ट्स को और हमारे जिस्म के डिफरेंट ऑर्गन्स को बैडली इफ़ेक्ट कर रहे हैं, और उनको बनाया ही इस मकसद और इंटेंशन के साथ है कि उनको लोगों को इफ़ेक्ट किया जाए। यानी अंदरूनी खाना कहानी कुछ और है। हमें बताया जाता है जनाब कि 4G और 5G टेक्नोलॉजी के साथ आपकी इंटरनेट कनेक्टिविटी फास्ट हो जाएगी, कम्युनिकेशन तेज़ हो जाएगी, लेकिन ये यहाँ तक मौजूद नहीं है। एक और इन्फॉर्मेशन मैं अपने व्यूज़ को देता हुआ चलूँ कि आजकल हनी जो है ना, शहद की जो प्रोडक्शन है बहुत कम हो गई है। क्यों? क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी है, ये जो 4G सिग्नल्स हैं, ये हनी बी को डिस्टर्ब करते हैं, उसके नेचुरल साइकिल को डिस्टर्ब करते हैं। हम कहना चाहते हैं उसका नेचुरल साइकिल, उसका जो फिनोमेना है, कहाँ से उठना है, कहाँ से उसने फूलों से रस चूसना है और कहाँ पे डिपॉजिट करना है, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर उसने
ان ریز کی وجہ سے بیسیکلی وہ کنفیوز ہو جاتی ہے کہ میں کدھر کو جاؤں، کیونکہ ان کا جو سسٹم ہوتا ہے نا دیکھنے کا، سمجھنے کا، وہ سارا بیس کرتا ہے ان آوازوں کے اوپر. ایک دوسرے سے جو ان کا کمیونیکیشن ہے وہ بھی ڈسٹرب ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ان کا سارا نیچرل جو ہیبیٹیٹ ہے نا، یا جو نیچرل سسٹم ہے وہ ڈسٹروائے ہوتا جا رہا ہے. یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ میں یہ کہہ رہا ہوں، اور آپ کی انفارمیشن کو تھوڑا کریکٹ کروں کہ جو ہنی بی ہے وہ دیکھتی بھی نہیں ہے، وہ سنتی بھی نہیں ہے، وہ سونگتی ہے. اس کو سمیل، اپنے سمیل کو ریکال کرتی ہے. اگر وہ 1 فٹ آگے گئی ہے تو اگلا جو اس کا سمیل کا پیٹرن اس کو سمیل کرتی ہے. سپوز اس کو یوں سمجھ لیں، اگر وہ ہنی بی ہے یہاں سے 1 کلومیٹر تک سفر کرتی ہے تو بیچ میں جتنی بھی اس کو سمیلز آئی ہیں نا وہ سب کو میموری میں سیو رکھتی ہے. اور جب واپس جانا ہوتا ہے وہ اس کو ریکال کرتی ہے، آخری کون سی تھی، پھر کون سی تھی، پھر کون سی تھی، وہ پہلی تک پہنچتی ہے، پھر جا کے وہ اپنے جگہ پہ پہنچتی ہے. اب یہ جو مائکرو ویو ریز ہیں، ریڈیونک ریز ہیں، جو بھی قسم کے ریز ہیں، یہ اس کی جو سمیل کے پیٹرن ہے نا اس کو ڈسٹرب کر دیتا ہے. یعنی جاتے ہوئے اس کا پیٹرن کچھ اور ہوتا ہے، واپس آتی ہے کچھ اور ہوتا ہے. واپس آتا ہے اس کو سمجھ ہی نہیں آتی. ہاں، تو وہ اپنی اس لوکیشن پہ پہنچ ہی نہیں پاتی کہ وہ نیچرلی ہنی کو جو ہے وہ دوبارہ سے بنا سکے. اس وجہ سے ہمارے شہروں میں اور دیہاتوں میں جہاں بھی یہ ٹیکنالوجی نے اپنے قدم رکھے ہیں وہاں سے ہنی بی کا جو اسٹرکچر ہے چینج ہوتے جا رہا ہے. اٹ از ناٹ اباؤٹ اونلی اباؤٹ ہنی بی. آپ دیکھیں تو آپ کو بٹر فلائز کم ملیں گی. بالکل ایسے ہی. آپ کو جتنے یہ اڑنے والے تھے نا پرندے، یہ کم نظر آئیں گے. اس کی وجہ بیسک ریزن جو ہے نا وہ بتائی جاتی ہے، وہ یہی ہے کہ ان ریز کی وجہ سے ان کا جو ہے نا سسٹم آف کمیونیکیشن یا سسٹم آف نیچرل جو ان کا ایک سسٹم ہے وہ ڈسٹروائے ہو گیا. بالکل ایسا ہے، ان کا ہیبیٹیٹ چینج ہو رہا ہے ہماری ٹیکنالوجی کی وجہ سے، جس کو کہا جاتا ہے کہ موسٹ بینیفیشیل ٹیکنالوجی آف آور ایج. صحیح. تو آپ اس کو کنکلوڈ کیسے کریں گے؟ آپ اس ڈسکشن کو کنکلوڈ ہم اس طرح سے کریں گے کہ اس طرح کے ڈسکشنز ہم اور بھی کریں گے اپنے ویورز کو اور سننے والوں کو آگاہی دینے کے لیے کہ بھائی ان چیزوں کا آپ کم سے کم استعمال کریں. جیسے ان کا اثر برین پہ ہے، ہم ان پہ اور لینتھی ڈسکشنز کریں گے، 4-4 5-5 منٹ کی ایک ٹاپک پہ کیسے یہ اثر انداز ہو رہا ہے. اور دوسری بات یہ بھی کہ آپ ان کا استعمال فار ایگزامپل رات کو سوتے وقت آپ اپنا موبائل دور رکھیں، اور جب آپ پاکٹ میں رکھیں تو آپ کوشش کریں کہ ہارٹ والی پاکٹ میں نہ رکھیں، کیونکہ ان سے جو ریز نکل رہی ہوتی ہیں یا جو فون کال آتی ہے تو ساری کی ساری ریز اکٹھی ہو جاتی ہیں ایک جگہ پہ، تو وہ آپ کے ہارٹ کے سسٹم کے ساتھ نا ڈس بیلنس کرتی ہیں اس کو. اس وجہ سے بھی کافی سارے ایشوز جو ہیں وہ باڈی میں ہونا شروع ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ ہم اسی طرح نا ایک ٹاپک پہ ہم بات کریں گے جس کو ہم کہتے ہیں انرجی فیلڈ. ہر ایک انسان ہو، چرند ہو، پرند ہو، جو بھی ان کی ایک انرجی فیلڈز ہوتی ہے وہ ان ریز کی وجہ سے، ان انرجی کی وجہ سے وہ فیلڈ ڈسٹرب ہو رہی ہیں. اس پہ بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ. آج کے لیے نا انتہائی، آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ہم کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. آج اللہ حافظ. اللہ حافظ.